अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज आप खबरें देख रहे हैं। इंटरेस्ट रेट जो है उसको 22% पे ही रखा गया है ताकि मुल्क के अंदर जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल किया जाए। उसके साथ मैं देख रहा था कि जो डॉलर है वो थोड़ा सा बड़ा है लेकिन अभी कंट्रोल में है। 281-282 रुपए इंटर बैंक और ओपन मार्केट के अंदर ये सारे मामला चल रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने 2000 अरब रुपए से ज्यादा का बजट पास किया है। वो बजट कहाँ पे लगेगा इसके ऊपर भी हम थोड़ी सी बात कर लेंगे। इसके साथ साथ हम देख रहे थे कि फलस्तीन के हवाले से गजा में अब जो ग्राउंड असाल्ट है, जो काबिज फोर्सेस हैं इजरायली, उनकी तरफ से शुरू हो गया है। वहां पे ऑन ग्राउंड क्या सूरत हाल है उसको भी हम अपने प्रोग्राम के अंदर टच करेंगे। लेकिन सबसे बड़ी स्टोरी नाजरीन आज जो पाकिस्तान के अंदर है, जो टॉप स्टोरी हमारी है, वो पाकिस्तान के अंदर जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, जो भी दुनिया के किसी भी हिस्से से, किसी भी मुल्क से पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उनके इनखला का जो मामला है उस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान एक फैसला किया हुआ है कि जो रजिस्टर्ड है, जो किसी भी तरह से पाकिस्तान के किसी भी हिस्से के अंदर कोई गैर मुल्की मौजूद है और उसकी किसी जगह के ऊपर रजिस्ट्रेशन है मुतलका थाने के साथ, इंटीरियर मिनिस्ट्री के साथ, उसने किसी जगह के ऊपर असाइलम अप्लाई किया हुआ है, तो उस हवाले से इनखला की जो पॉलिसी है वो बड़ी वाज़ेह है। फॉरेन ऑफिस ने भी क्लियर किया है कि सिर्फ उन लोगों को मुल्क से निकाला जा रहा है कि जिनके पास किसी भी तरह का कोई आईनी कानूनी जवाज जो है पाकिस्तान के कवानीन, पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, इंटरनेशनल जो कवानीन है उनके मुताबिक रहने का कोई जवाज मौजूद नहीं है, तो उनको सिर्फ मुल्क से बाहर निकाला जा रहा है। और जाहिर है कुछ अतराफ से हमने देखा कि पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था कि एज इफ कि पाकिस्तान ये जो काम कर रहा है ये इंटरनेशनल जो कवानीन है उनके खिलाफ है। पाकिस्तान जो है इंसानी जो खास तौर पर उन्होंने कहा है कि जी राइट्स हैं, ह्यूमन राइट्स हैं, उसके खिलाफ हम काम करें। ऐसी कोई बात नहीं है। वाज़ेह तौर पर हुकूमत पाकिस्तान ने बताया है, मुतअद्दिद बार बताया है कि वो कौन से गैर कानूनी जो पाकिस्तान के अंदर जो गैर मुल्की मुकीम है उनके खिलाफ ये काम किया जा रहा है। ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन ये अच्छा फैसला है, हम तो इसको सपोर्ट करते हैं। और बिल्कुल पाकिस्तान ने ज़ाहिर है 40 साल तक हमने जो गैर कानूनी खासतौर पर बहुत ज़्यादा पानी को यहाँ पे रखा, उनको होस्ट किया, लेकिन बिलाखिर उसका खमियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ा। लिहाजा अच्छा फैसला है। अब हाल ही के अंदर जो आज भी काबीना की एक मीटिंग हुई, वहां पे भी ये मौजूद ज़ेर बहस आया और हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं सरफराज बुगटी साहब, उन्होंने इस हवाले से क्या बात की है, सुनाते हैं आपको। हम नवंबर के बाद किसी भी किस्म के अपने जो इनखला है, गैर कानूनी मुकीम है पाकिस्तान में रह रहे हैं, उस पर कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। ये हम बात करें इलीगल जो सिटीजन्स हैं जिनके पास कोई ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं है, पहले स्टेज में हम उनको निकालेंगे। हमने जियो फेंसिंग कर ली है, वो कहां पर है हमने आइडेंटिफाई कर ली है। वॉलंटियर रिटर्न को हम बड़ा इंकरेज कर रहे हैं कि जो वॉलंटरली रिटर्न करेगा उसके लिए जाहिर है मुश्किलात कम होंगी, जिसको हम लेके जाएंगे उसके लिए मुश्किलात तो होंगी। जुल्फिकार नैन हमारे नुमाइंदे खास जो हैं वो कवर करते हैं इंटीरियर मिनिस्ट्री को, उनसे पूछते हैं कि अभी ऑन ग्राउंड स्टेटस क्या है, अभी तक कितने जो लोग हैं वॉलंटरी बेस के ऊपर वो मुल्क से बाहर जा चुके हुए हैं, कितने लोग हैं जिनको टारगेट किया जा रहा है जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, और उनका इनखला जो है 1 नवंबर से शुरू हो जाएगा। और जो लेटेस्ट फैसला किया गया है काबीना की तरफ से वो क्या है, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन किस अंदाज से आगे बढ़ेगी, किस अंदाज से जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनको हरकत में लाया जाएगा। जाहिर है क्योंकि इंटरनेशनल सतह के ऊपर खास नजर रखी जा रही है इस अमल के ऊपर। हालिया वर्ल्ड कप जा रहा है इंडिया के अंदर जारी है, वहां भी आपने देखा कि हमारे एक अफगान दोस्त जो है क्रिकेट टीम के वो नौजवान खिलाड़ी, उन्होंने क्या कमेंट किया था। बहुत शुक्रिया जुल्फिकार नैन। बताइएगा कि अभी कितने लोग जा चुके हुए हैं और कितने जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है पाकिस्तान के अंदर, गैर मुल्की, उनके इनखला जो है वो हमारे रडार के ऊपर है और खासतौर पर इंटीरियर मिनिस्ट्री उसको लीड कर रही है। जी जुल्फिकार नैन। जी बिल्कुल खबर साहब, आज जो वफाकी काबीना का इजलास भी हुआ है और उसमें ब्रीफिंग भी दे दी गई है कि हमने मुकम्मल अपनी तैयारियां जो हैं वो कर ली हैं कि जितने भी पाकिस्तान में गैर मुल्की मुकीम हैं जो कि गैर कानूनी तौर पर, उनको निकालने के लिए, और ये वो गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं जिनके पास किसी किस्म का कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है। कुछ ऐसे भी गैर मुल्की हैं जिनके पास पीओसी बने हुए हैं
یا ان کو جو ان کی رجسٹریشن ہے وہ ہوئی ہے، مگر یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس کسی قسم کا کوئی بھی ڈاکومنٹ نہیں ہے، اور ان میں سے اکثر ایسے بھی ہیں جو کہ سنگین قسم کے جرائم میں بھی ملوث ہیں، کچھ جیلوں میں ہیں، کچھ باہر ہیں جن کے خلاف مقدمات بھی چل رہے ہیں۔ لیکن آج وفاقی کابینہ میں جو فارن ایکٹ 1946 ہے اس کی سیکشن 3 جو ہے وہ اس کو لاگو کر دیا گیا ہے، اور چاروں صوبوں کو یہ ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ وہ ہولڈنگ سینٹر جو ہیں ان کا قیام عمل میں لایا جائے۔ اس کے علاوہ انہیں کہا گیا ہے کہ تمام جو جیو میپنگ ہے، جیو فینسنگ ہے، ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ فراہم کر دی گئی ہے، وہ بھی تیار کر لی گئی ہے کہ کیونکہ اب ایک دن باقی رہ گیا ہے، 1 نومبر سے باضابطہ جو آپریشن ہے وہ تیار کر لیا جائے گا۔ کچھ صوبوں نے اپنی یہ بھی رپورٹ دے دی ہے کہ انہوں نے ہولڈنگ سینٹر بھی قائم کر دیے ہیں، جتنے بھی انلیگل ہوں گے پھر ان کو گرفتار کر کے ان سینٹر میں رکھا جائے گا، پھر ان کی باقاعدہ امیگریشن بھی ہوگی، اور اس حوالے سے جو FIA کا اینٹی ہیومن اسمگلنگ سیل ہے اس کو ایکٹیویٹ کیا جائے گا، ان کے بھی سینٹر بنائے جائیں گے، اور ایک یہ تجویز بھی دی گئی ہے کہ بجائے اس کے کہ باہر سینٹر بنائے جائیں، یا تو ہولڈنگ سینٹر جو بنائے جائیں گے وہیں پر ان کا قیام عمل میں لایا جائے، یا جو فارن ایکٹ کے تحت گرفتار ہوں گے ان کو جیل بھیجا جائے گا، تو وہاں پر ان کا امیگریشن جو پروسیس ہے وہ شروع کیا جائے تاکہ اس کے بعد ان کو یہاں سے۔ اچھا ذوالقرنین، ابھی تک کتنے لوگ اپنی مرضی سے یہ والنٹیری اسکیم حکومت کی طرف سے انٹروڈیوس کروائی گئی تھی کہ جو لوگ خود اپنے آپ کو ظاہر کر دیں گے ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں کی جائے گی، ان کو جانے دیا جائے گا، جا چکے ہوئے ہیں؟ اور حکومت کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے؟ نمبر گیم کیا ہے ہمارے پاس کہ کتنے ایسے غیر قانونی غیر ملکی مقیم ہے پاکستان کے اندر جن کو نکالنا چاہ رہی ہے حکومت، یا جن کا انخلاء ہمیں مطلوب ہے؟ دیکھیں 92,928 جو ہیں وہ اب تک جا چکے ہیں، اور کل کی ڈیٹ میں بھی 6,382 لوگ جو ہیں وہ گئے ہیں، جن میں 1,623 مرد ہیں اور 1,594 خواتین شامل ہیں، جبکہ 3,165 بچے بھی ہیں، یعنی یہ ٹوٹل کوئی 223 خاندان بنتے ہیں، جو کہ 271 گاڑیوں پر ان کو سوار کر کے وہاں پر پہنچایا گیا ہے اور ان کو واپس بھجوایا گیا ہے۔ تو یہ تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، کل کیونکہ آخری دن ہوگا تو اس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ تعداد میں کافی زیادہ ہو رہے ہیں لوگ، اب کوشش کر رہے ہیں کہ ہم یہاں سے جلد از جلد چلے جائیں۔ اس سے پہلے جی یہ فرمائیے گا کہ یعنی جیلوں کے اندر جو قیدی ہیں اور وہ غیر قانونی جو تھے پاکستان میں رہ رہے تھے اور اسی جرم میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے، تو کیا ان کے لیے کوئی پالیسی دی ہے وزارت داخلہ نے یا حکومت پاکستان نے؟ اور اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے، بالفرض اس کی دوسری کیٹیگری دیکھ لیں، کوئی جرم کیا ہے اور معمولی جرم ہے، تو ان کے انخلاء کے حوالے سے یا ان کو جو ہے وہ کوئی ان کی سزا کی معافی کا کوئی ایسا طریقہ کار موجود ہے جس طریقے سے بالخصوص خواتین اور بچے جو ہیں ان کے حوالے سے کیا پالیسی ہے؟ تھوڑی سی اس پر بھی روشنی ڈالیں آپ۔ اچھا، جو ایک تو جو تھا نا کہ جو رضاکارانہ طور پہ جانا چاہتے ہیں یا وہ یہاں پر ابھی رہ رہے ہیں، وہ ایک فیصلہ یہ ہوا تھا کہ خاص طور پہ خواتین اور بچوں کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، ایک تو یہ ہوا تھا۔ جو جیلوں میں ہیں اس کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ فی الحال ان کو واپس نہیں بھجوایا جائے گا، جو سزا جن کو ہو چکی ہے وہ بھی، اور جن کے خلاف کیسز چل رہے ہیں ان کا ٹرائل مکمل ہوگا، اور اس کے بعد ایک الگ سے جو پالیسی ہے وہ تیار کی جائے گی۔ اس میں ایک اور بھی اہم چیز آپ کو بتا چلوں کہ جو لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں اور جن کے پاس شناختی کارڈ ہیں لیکن وہ ہیں افغانی، ان کا طریقہ کار جو ہے وہ بھی حکومت نے طے کیا ہوا ہے کہ ان کے پراپر جو خاندان، جس خاندان میں وہ ایڈ ہو کے انہوں نے اپنے آئی ڈی کارڈ بنوائے تھے، ان کا DNA بھی کروایا جائے گا، اس کے حوالے سے ایک باضابطہ الگ سے پالیسی ترتیب دی جائے گی۔ ابھی کیونکہ اسی بات پہ رکھا گیا ہے کہ جو یہاں پر غیر قانونی طور پر رہ رہے ہیں جن کے پاس کسی قسم کا کوئی بھی ڈاکومنٹ نہیں ہے، پہلے فیز میں ان کو بھجوایا جائے گا، پھر دوسرے فیز میں جو ہے پھر ان کو ریکٹیفائی کیا جائے گا کہ جنہوں نے شناختی کارڈ بنوا رکھے ہیں تو وہ کس کس خاندان میں داخل ہو کے انہوں نے شناختی کارڈ بنوائے ہیں، کیا آیا کہ واقعی وہ پاکستانی ہیں یا پھر وہ غیر ملکی ہیں۔ وہ تو فیملی ٹری سے ویریفائی ہو جائے گا نا، نادرا کے ساتھ فیملی ٹری سے ویریفائی ہو جائے گا۔ جی بالکل۔ لیکن ایک چیز اور ہے، میں ایک کوشچن اگر چوہدری صاحب اجازت دیں تو میں ایک اور ان سے سوال کر لوں۔ جی سوال یہ ہے کہ یعنی جن لوگوں نے، جن خواتین نے تو شادی کی پاکستان کے جو ہے مردوں کے ساتھ، ان کا تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ سٹیٹس کنورٹ ہو گیا، لیکن جن پاکستانی خواتین نے افغانیوں کے ساتھ شادی کی تھی تو مجھے یاد ہے کہ چودھری نثار علی خان صاحب نے کہا تھا کہ ان کو نیشنلٹی پاکستان کی نہیں ملے گی، تو ایسے بھی کوئی ایسی ہیں خواتین کہ اب ان کو جو ہے وہ یا تو جو ہے وہ پاکستان سے جو ہے وہ جانا پڑے گا ان کے خاوندوں کو بھی؟ جی بالکل، یہ سوال بھی کیا گیا تھا وزیر داخلہ سے سرفراز بگٹی سے، تو انہوں نے یہ چیز واضح کی ہے کہ ابھی تک حکومت نے اپنی اس پالیسی میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں لائی کہ اگر کوئی خاتون جو ہے
उसने किसी गैर मुल्की से शादी कर रखी है तो फिर उसको भी नेशनलिटी मिल जाए, ऐसा नहीं है। अगर पाकिस्तानी है और उसने किसी गैर मुल्की से शादी की है, उनको तो नेशनलिटी मिल सकती है, हाँ जी खातून को मिल सकती है, मगर मर्द को नहीं मिलेगी। ये चीज वाज़ेह तौर पे होगी है, और इसमें अभी तक ना तो कोई सजेशन दी गई है कि इस पॉलिसी को तब्दील किया जाए, ना ही हुकूमत का हमें कोई ऐसा इरादा लग रहा है कि वो इस पॉलिसी पर गौर करेगी। ये बड़ा अहम मैटर है, लेकिन इस हवाले से उन्होंने कहा गया कि वो भी यहाँ पर गैर मुल्की ही तस्वर होंगे उनको, क्योंकि जब तक उनको नेशनलिटी नहीं मिलेगी, और नेशनलिटी उसी सूरत में होगी कि अगर वो जो है मर्द हैं, यानी कि पाकिस्तानी हैं और उसने गैर मुल्की खातून से की है, तब तो उनको मिल सकती है। ठीक हो गया। अदर जी जोई साहब। अच्छा जोई साहब, आपकी तरफ आते हैं। एक तो लाहौर के अंदर सिचुएशन बता दीजिएगा, लाहौर के कौन से एरिया के अंदर ज्यादा इनकी कंसंट्रेशन है, और बाकी कोई सवाल पूछना है तो वो भी पूछ लें। नहीं, ये सारे एक्चुअल बंद रोड और शुमाली लाहौर और जो गरीब इलाके हैं उधर इनकी ज्यादा कंसंट्रेशन है, लेकिन बहुत सारे कारोबार कर रहे हैं। लेकिन मुझे 4 सवालों के जवाब चाहिए। आया ये जो जितने भी गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में गैर मुल्की हैं, आया हम उनको निकालने में कामयाब हो जाएंगे? नंबर 1। नंबर 2, जिन लोगों ने जालसाजी से पाकिस्तानी कागजात बना के यहाँ रहायशें इख्तियार कर ली हैं, उनको भी आप निकालने में किसी हद तक किसी बड़ी कामयाबी को देख रहे हैं? और कितने लोग हैं जो पाकिस्तान इस सारे प्रोसेस में छोड़ के जाएंगे? और आया पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की वेव आई हुई है, इसमें मजीद इजाफा तो नहीं हो जाएगा इन इकदामात के नतीजे में? अच्छा चौधरी साहब, मैं जो आपने बात की है जालसाजी की, तो ये मैं बता चलूं कि पिछले दिनों भी एक गिरोह जो है इस्लामाबाद से ही पकड़ा गया था, और वो पाकिस्तानी थे। एक उसका बाप बना और एक उसका मामू बना। उनने 3 लाख रुपए में उनसे बात हुई, और उसके बाद उन्होंने यहां से डॉक्यूमेंट बना के दे दिए, सर्टिफिकेट बन गए और नादरा में चले गए। जब नादरा में गए, वेरिफिकेशन हुई, तो फिर वहां पे पता चला कि ये सारा काम जालसाजी के जरिए हो रहा था। तो ये नादरा के लिए बहुत ही आसान है। उसकी वजह यह है कि माजी में चौधरी निसार के दौर में भी ये कैंपेन शुरू हुई थी, तो उस वक्त भी ये चीज सामने आई थी कि जो अफगानी हैं वो खासतौर पे जो पाकिस्तानी खानदान है, उन खानदान के अंदर नादरा के अफसरान के साथ मिलकर उनमें शामिल होते हैं, जिसके बाद वो आपके खानदान में शामिल हो गए, और फिर जो है उनका पाकिस्तानी यही सवाल लेके चलते हैं हम। जियाउल हक साहब हमारे पेशावर के ब्यूरो चीफ हैं, उनसे बात करते हैं, क्योंकि ये जो गोरख धंधा है ये पेशावर वाली साइड के ऊपर काफी ज्यादा इसका इस्तेमाल हुआ, और लोगों ने इस तरह गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान की शरीयत हासिल की। अभी कितने गैर मुल्की पाकिस्तान में है अभी? अच्छा जुल्करनैन, अभी कितने नंबर क्या है हमारे पास? 17 लाख। अच्छा 17 लाख का जो अभी ऑफिशियल फिगर है। अच्छा जियाउल हक साहब बताइएगा कि जाहिर है ज्यादा फोकस पेशावर के अंदर है, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों जो बॉर्डर एरियाज हैं वहां पे है, किस तरह बॉर्डर क्रॉसिंग होती है, वहां पे जिस तरह इस तरह गैर कानूनी तरीके से शरीयत दी जाती है, वहां पे किस तरह का आप देख रहे हैं माहौल, और जो आपकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो किस तरह के इकदाम कर रही है? जो आज फैसला किया गया, इससे पहले उन्होंने कुछ ग्राउंड वर्क होम जो इस वक्त को तैयारी की है, या हम देख रहे हैं कि बस माजी की तरह भी हमने देखा कि इस तरह की कैंपेन शुरू की गई, लेकिन वो बस खबरों की हद तक हमारी नजर आई, ऑन ग्राउंड को ऐसा काम नहीं हुआ? जी, यानी फाड़ लो है जी खबर भाई। ये बताते चलूं कि माजी और मौजूदा जो एक्शन है उसमें बहुत वाज़ेह फर्क इस हवाले से है कि इस मरतबा तमाम एजेंसियां, जिसमें नादरा, FIA, स्पेशल ब्रांच, इंटेलिजेंस ब्यूरो, पुलिस, जो महकमा दाखिला है वो, और इसके अलावा हमारी पाक आर्मी, वो सब एक पेज पे हैं। एक मुश्तरका कोशिशों से ये जो रजाकाराना तौर पर वापसी का सिलसिला है उसको वो देख रहे हैं। और ये भी मैं बताता चलूं कि जो लोग वापस जा रहे हैं, अमूमन ऐसे देखने में आता था कि जब सर्दियां होती थी तो अफगान महाजरीन ज्यादातर कोशिश करते थे कि वो पाकिस्तान में ही रहे। इससे पहले भी ये चलता था रजाकाराना तौर पर वापसी, या जो पकड़े जाते थे, गिरफ्तार होते थे क्राइम में, उनको जबरदस्ती जो है तो बॉर्डर के पार भेजा जाता था, लेकिन वो सर्दियों में कोशिश करते थे कि अपने आप को बचाएं। लेकिन इस मरतबा हम ये देखने में आए हैं जो इन्होंने होल्डिंग कैंप बनाए हुए हैं खैबर डिस्ट्रिक्ट खैबर में, इसके अलावा पेशावर में,
تو وہاں پر کچھ فیملیز ایسی بھی ہم نے دیکھی کہ انہوں نے باقاعدہ شکریہ ادا کیا پاکستان کا کہ پاکستان میں انہوں نے یہاں پہ قیام کیا، ان کی مہمان نوازی کی اور ان کا خیال رکھا. اب وہ واپس جا رہے ہیں پاکستان کے لیے. کچھ لوگوں نے دعائیں بھی کی. یقیناً جس طرح چودھری صاحب نے کہا کہ یہاں پہ لوگوں کو مسائل بھی ہیں جن کے کاروبار ہیں، تو کاروبار کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ جس طریقے سے آپریشن میں ایک سنجیدگی نظر آ رہی ہے، اس سنجیدگی کو دیکھتے ہوئے بعض ایسے افغان مہاجرین جن کو بہت بڑی ہیوج انویسٹمنٹ ہے خیبر پختونخوا کے مختلف جگہوں میں، تو وہ اونے پونے داموں جو ہے تو اپنی پراپرٹی بیچ کر جا رہے ہیں، کیونکہ ان کو لگ رہا ہے کہ اگر یہ جو ڈیڈ لائن ہے یہ ختم ہو جائے گی تو اس کے بعد پکڑ دکڑ جس طریقے سے شروع ہوگی، تو اس پکڑ دکڑ میں جو ہے تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کا نقصان بھی زیادہ ہوگا اور بدنامی بھی ہوگی اور زبردستی بھیجا جائے گا اور پھر وہ بلیک لسٹ بھی ہو سکتے ہیں. ابھی تو یہ ہے کہ جو ہولڈنگ کیمپ ہے وہاں پر بنایا گیا ہے، وہاں پر رضاکارانہ طور پر جو لوگ واپس جا رہے ہیں ان کی باقاعدہ جو ہے تو وہ مانیٹرنگ کی جاتی ہے، باقاعدہ ان کی چیکنگ کی جاتی ہے. اور جو جس طریقے سے حسن بھائی نے بھی پوچھا کہ کرائم میں لوگ جو ملوث ہیں تو ان کا باقاعدہ ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے، اور جو کہ معمولی کرائم میں ہوتے ہیں تو ان کو تو پہلے بھی بھیجا جاتا تھا، جیل سے بھی بھیجا جاتا تھا کہ جو ہے ان کو بارڈر کراس کرے. لیکن جو کہ اسپیشلی جو دہشت گردی میں ہے تو ان کا سارا ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے. اور یہ خدشہ تھا یہاں پر کہ جو دہشت گردی میں لوگ ملوث تھے تو وہ بھی اس کی آڑ میں یہاں سے بھاگ سکتے تھے، جو کہ حکومت پاکستان کو مطلوب ہے. تو ان کے لیے بھی باقاعدہ اسکریننگ کی جا رہی ہے اور ان کی چیکنگ بھی کی جا رہی ہے. اسی لیے یہ ہولڈنگ کیمپ بنایا ہوا ہے. یہاں پر ان کو باقاعدہ تھوڑا ان کا اسٹے ہوتا ہے، یہاں پر ان کو کھانا دیا جاتا ہے، پانی دیا جاتا ہے، اور یہاں پر ہی سارے رجسٹریشن پوائنٹس بھی بنے ہوئے ہیں تاکہ ان کی جو ویریفیکیشن ہو. یہ فرمائیے گا کہ یعنی آپ نے کہا کہ لوگوں کی بڑی ہیوج انویسٹمنٹ ہے، تو یہ 17 لاکھ جو غیر قانونی جو پاکستان میں غیر ملکی تھے، چاہے وہ افغانی ہیں، کوئی افریقن ہے، کسی بھی ملک سے ان کا تعلق ہے، تو جب وہ غیر قانونی ہے تو وہ انویسٹمنٹ جو ہے انہوں نے کیا پراپرٹیز اگر پرچیز کی ہیں یا کاروبار کھولے ہیں تو کیا ان کے اپنے نام پر وہ کاروبار ہیں؟ اور اگر وہ ہیں یعنی اگر انہوں نے جو ہے وہ مطلب پراپرٹیز بنا لی ہیں تو کس قانون کے تحت انہوں نے پراپرٹیز پرچیز کی ہیں؟ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی ویسے. جی یہ تھرڈ پارٹیز کے ذریعے زیادہ تر پاکستانیوں کے ذریعے ہی انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، جیسے کہ اور عرب ممالک میں چلے جائیں تو وہاں پر بھی جو ہے تو وہاں کے لوگوں کے ہی نام پر انویسٹمنٹ ہوتی ہے، یہاں پر پاکستانیوں کے نام پر زیادہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے. اور جن کے پاس کارڈ ہوتا ہے ان میں ان کو الاؤ تھا کہ وہ اپنے لیے کچھ کاروبار کر سکے، چونکہ وہ باقاعدہ ایک انٹرنیشنلی ڈکلیئرڈ ریفیوجیز تھے تو ان کو اپنا کاروبار کرنے کی بھی اجازت تھی، تو اس تناظر میں وہ اپنا کاروبار کرتے تھے. لیکن چونکہ اب یہ وڈرا ہو رہی ہے فیسلٹیز، اب پرماننٹلی وڈرا نہیں ہوئی ہے کیونکہ یو این ابھی بھی کہہ رہا ہے کہ ان کو جو ہے تو ریفیوجیز کا اسٹیٹس ابھی تک قائم ہے، ان کو آپ فورسفلی جو ہے نا آپ نہیں بھیج سکتے. تو اسی لیے والنٹیئری جو لوگ جا رہے ہیں تو انہی کا سارا ڈیٹا بھی ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور جن کے کاروبار ہیں تو ان کے کاروبار کے حوالے سے بھی ساری تفصیلات جو ہے تو مرتب کی جا رہی ہے. اور یہی ابھی جب یہ واپس جا رہے ہیں تو اسی میں سب چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ آیا وہ پاکستانی جو نیشنل ہیں ان کے ذریعے کاروبار کر رہے تھے یا خود اگر انہوں نے کاروبار کیا ہوا ہے تو وہ اس کی نوعیت کس طریقے سے تھی، کیا پاکستانی انہوں نے بالکل صحیح اس کی بنیاد پہ یہ کاروبار نے بالکل کلیریفائی کر دیا ہے کہ جو پہلی فیز کے اندر کاروائی ہوگی وہ لوگ ہیں جن کے پاس کسی بھی طرح کی کوئی ڈاکومنٹیشن نہیں ہے. ابھی ہم کراچی جائیں گے لیکن کراچی جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال آپ سے، یہ جو بارڈر ایریا کے اندر باربڈ وائر ہم نے لگائی تھی، ابھی پچھلے دنوں خبر آئی تھی کہ کافی زیادہ وہاں پہ اس کو ختم کر دیا گیا. وہ جو اکراس بارڈر ہے موومنٹ کچھ ایریاز کے اندر بغیر کسی چیکنگ کے ہو رہی ہے، تو اس کو بھی ختم کرنے کے لیے کوئی آپ دیکھ رہے ہیں آن گراؤنڈ کچھ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ نہیں، جو کہ باڑ لگائی گئی ہے تو وہ تو پہلے بھی بتایا جا رہا تھا کہ تمام ایریاز میں باڑ لگانا مشکل ہے. کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں کو بہت دور افتادہ اور پہاڑی علاقے ہیں، وہاں پر باڑ نہیں لگ سکتی، وہاں سے لوگ جو ہے انفلٹریٹ کرتے تھے. لیکن ابھی اس صورتحال کو کافی مینج کر لیا گیا ہے اور اکثر جگہوں پہ تو باقاعدہ پوائنٹس بنا دیے گئے ہیں ان پر چیکنگ، اور ہماری طرف سے جو ڈپلائمنٹ ہے بارڈر بالکل صحیح ہماری طرف جو کریٹیکل پوائنٹ ہے، لیکن اب ظاہر ہے بالکل صحیح افغان گورنمنٹ کو بھی اس حوالے سے ہمارا ساتھ دینا ہوگا. ظاہر ہے ہم ایک قانونی کام کر رہے ہیں، کراس بارڈر جو موومنٹ ہوتی ہے اسے مسائل دونوں اطراف میں پیدا ہوئے ماضی کے اندر بھی، اور اس کو روکنا بڑا ضروری ہے. کراچی چلتے ہیں ناظرین، فیض اللہ ہمارے نمائندے وہاں پہ موجود ہیں کیونکہ کراچی بھی کافی ایک بڑا ہب موجود ہے وہاں پہ، خاص طور پر غیر قانونی جو غیر ملکی وہاں پہ مقیم ہے. فیض اللہ بہت شکریہ. اچھا بتائیے گا تھوڑی سی ہمیں تقسیم کہ کس نوعیت کے لوگ وہاں پہ موجود ہیں، افغانی ہیں یا باقی کوئی نیشنلٹیز کے لوگ؟ ظاہر ہے کچھ خبریں ہم پڑھتی بھی رہے ہیں
कि अच्छी खासी तादाद के अंदर कुछ लोग वहाँ पे जो बांग्लादेश से आए हुए हैं उनके पास भी कुछ कागजात नहीं है, वो भी मुकीम है, वो भी अपना दावा करते हैं कि जी हमारे पास हमें शरीयत मिलनी चाहिए। तो ओवरऑल हमें थोड़ी सी तकसीम बता दीजिएगा कि इस वक्त कराची के अंदर कौन कौन सी नेशनलिटीज के लोग मौजूद हैं, बड़ा मसला कौन है, कौन सा जो सेगमेंट है वो किस तरह के क्राइम्स के अंदर मुलव्वस है, और हालिया जो गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है इसके रद्द अमल में वहां पे ऑन ग्राउंड सूरत हाल क्या है। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, कराची की जहां तक सूरत हाल है, यहाँ पर बड़ी तादाद में गैर मुल्की तारिकीन वतन मौजूद है। अफगानों की बहुत बड़ी तादाद है और फिर उसमें अफगानों में जो उज़्बेक और ताजिक हैं उनका भी एक बहुत बड़ा हिस्सा कराची में आबाद है जो फारसी या दरी जुबान बोलते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर बंगाली बड़ी तादाद में आबाद हैं। 80 और 90 की दिहाई में हिंदुस्तान से भी बाशिंदे यहाँ पर आए थे, वो भी आबाद हैं। इसी तरह ईरान से भी जो शहरी हैं वो भी यहाँ पर रहते हैं और कुछ अफ्रीकी ममालिक के लोग भी यहाँ पर रहते हैं। तो एक बड़ी तादाद ऐसी है जो कराची में आबाद है और इन तमाम के हवाले से ही अब ऑपरेशन जारी है। और जो इसकी तफसीलात हमें सूबाई वजारत दाखिला के जराए ने बताई हैं, उसके मुताबिक 31 अक्टूबर की रात से, यानी जब 1 नवंबर का आगाज हो जाएगा तो शुरू होगा वो तमाम एरियाज जहां पर गैर कानूनी तारिकीन वतन रहते हैं वो आइडेंटिफाई किए जा चुके हैं। और अब तरीक़ेकार ये होगा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे, पुलिस, रेंजर्स, FIA और नादरा के हुक्काम वहां पर पहुंचेंगे, जिन इलाकों को कॉर्डन ऑफ किया जाएगा और वहीं पर उनकी दस्तावेजात चेक की जाएंगी। तो उसमें जो बाशिंदे जिनके पास किसी किस्म की कोई दस्तावेजात नहीं होंगी उन्हें हाजी कैंप एक पॉइंट बनाया गया है कराची में, वहां पर ले जाया जाएगा और फिर वहां पर उनकी डॉक्यूमेंटेशन मुकम्मल की जाएगी। बाकायदा जदीद सॉफ्टवेयर है, उनका डाटा मुरतब होगा और ये डाटा बॉर्डर सिक्योरिटी के साथ भी कनेक्ट होगा और फिर उसके बाद वहां से उन्हें सिक्योरिटी में बसों के जरिए रवाना किया जाएगा जैकबाबाद और उसके बाद वहां से आगे चमन बॉर्डर तक उनको पहुंचाया जाएगा। और वो शहरी जिनके पास कोई महाजिर कार्ड मौजूद है या कोई दस्तावेजात मौजूद है तो उनको चेक करके वेरीफाई किया जाएगा और फिर उसके बाद उन्हें छोड़ दिया जाएगा कि वो अपना काम कर सकते हैं, जो भी उनका तरीक़ेकार है। अब तक जो कराची से जो अफगान शहरी वापस जा चुके हैं, जो रजाकाराना तौर पर अब तक की मुहिम में गए हैं, तकरीबन 18,000 तक के करीब शहरी हैं जो अभी तक जा चुके हैं। और अब जो दूसरा मरहला है वो अब 1 नवंबर से शुरू होगा और उसमें जिन लोगों के पास दस्तावेजात नहीं है उन्हें फौरी भेजा जाएगा, क्योंकि पहले ये होता था कि जिनके पास दस्तावेजात नहीं होती थी उन्हें गिरफ्तार करके जेल में रखा जाता था और वहाँ पर केस चलता था। कोई तादाद है आपके पास इस वक्त कराची के अंदर कितने लोग मौजूद हैं और कितने अभी ये रजाकाराना तौर पर वापस गए हैं और कितनों का जो निकला है हुकूमत सोच रही है? देखिए, जो रजाकाराना तौर पर अब तक गए हैं, यानी मुख्तलिफ जराए इसको बता रहे हैं कि कोई 18,000 के करीब लोग हैं, अफगान शहरी हैं जो चमन बॉर्डर के जरिए खुद गए हैं। अलबत्ता एक बड़ी तादाद अभी भी यहाँ पर आबाद है। मुख्तलिफ तादाद इस हवाले से सामने आती है, 5 लाख के करीब शहरी भी बताए जाते हैं जो कराची में रहते हैं और इसके साथ साथ सिंध के कुछ शहरों में भी उनकी एक महदूद तादाद मौजूद है, लेकिन ज्यादातर शहरी कराची में आबाद है और वो मुख्तलिफ काम करते हैं, यानी कारोबार भी करते हैं, मजदूरियां भी करते हैं। कराची में कचरा चुनने का जो एक बड़ा नेटवर्क है वो भी अफगान शहरियों पर मुश्तमिल है जो कि घर घर से कचरा चुनते। तो ये मुख्तलिफ वो काम है जो शहर में करते हैं। तो फैजुल्लाह साहब, मुझे ये बताइएगा कि वजारत सैफरोन है और उसके ही जो झेली इदारे हैं, यानी उसमें अफगान रेफ्यूजी का चीफ कमिश्नर है और 4 कमिश्नर्स हैं, तो इनके पास भी यानी बहुत से लोग रजिस्टर्ड मौजूद हैं, लेकिन इनका भी कोई इस सारे मामले में, सारे ऑपरेशन के अंदर कोई अमल दखल है? कुछ ये लोग भी कोई काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और अगर कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं? देखिए, इदारे तो तमाम ऑन बोर्ड हैं। जो कराची में जो ऑपरेशन हो रहा है इसमें मैंने बताया कि नादरा भी है, FIA भी है, स्पेशल ब्रांच भी है, पुलिस भी है, रेंजर भी है और अफगान जो कमिश्नरेट है उनसे भी मदद ली जा रही है। यहाँ पर एक इशू और अफगान शहरियों के साथ पैदा हो रहा है। बहुत सारे ऐसे शहरी हैं जिनके पास, यानी मर्द, उनके पास तो अपनी शनाख्ती दस्तावेजात मौजूद है लेकिन उन्होंने अपने सकाफती पस मंजर की वजह से खवातीन की डॉक्यूमेंटेशन नहीं कराई हुई। यानी एक घर में अगर मर्द के पास कागजात मौजूद हैं तो उसकी बीवी के पास नहीं है, तो ये इनके लिए एक बहुत बड़ा मसला पैदा होगा, क्योंकि जिसके पास कागजात नहीं है उसे हर हाल में पाकिस्तान से वापस रवाना किया जाएगा। तो इस सूरत हाल को भी अब देखना होगा, क्योंकि हाजी कैंप में जो मरकज बनाया गया है अब वहां तमाम गैर कानूनी तारिकीन वतन को पहले मरहले में वहां ले जाया जाएगा, वहां पर उन सबका डेटा मुरतब किया जाएगा और जो भी गैर कानूनी शहरी हैं उन्हें वहीं से फिर
افغانستان کے لیے روانہ کیا جائے گا، یا پھر اگر وہ افریقی باشندے ہیں تو قونصلیٹ کے ذریعے رابطہ کر کے انہیں وہاں سے بھجوانے کی جو ہے کوئی راستہ نکالا جائے گا. لیکن زیادہ تر شہری چونکہ کراچی میں افغان آباد ہیں تو ان بظاہر تو ویسے جو آپ بتا رہے ہیں، جو صورتحال بتا رہے ہیں، اس سے تو پھر یعنی آگے کمپلیکیشنز تو ہونی ہیں، پیچیدگیاں تو سامنے آئیں گی. خاور صاحب، جو بظاہر لگ رہا ہے جیسے تمام لوگوں کی باتیں سن رہے ہیں اور جو اس وقت جو صورتحال ہے، دیکھیں یہ تو ایک مشکل فیصلہ تھا اور کرنا تھا، ہمیں بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. ناظرین ابھی بریک جانا ہے، بریک کے بعد ہم آپ کو کوئٹہ لے کے جائیں گے اور جو ہمارے نمائندے پشاور اور کراچی کے اندر موجود ہیں ان سے مزید اس ایشو کے اوپر بات کریں گے کہ اب ظاہر ہے یہ ایک چیلنج ہم نے ایکسیپٹ کیا ہے اور اس کو پایا تکمیل تک ہم نے پہنچانا ہے. اسٹے ود اس اور اس کے اوپر ہم اپنی بات کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اب آپ کو کوئٹہ لے کے چلتے ہیں. مصطفیٰ ترین ہمارے بیورو چیف وہاں پہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کوئٹہ خاص طور پر بارڈر ایریاز ہیں وہاں پہ کیا صورتحال چل رہی ہے. جو غیر ملکی تارکین وطن پاکستان کے اندر غیر قانونی طور پر مقیم ہیں ان کے انخلاء کے حوالے سے. جی مصطفیٰ بہت شکریہ. تھوڑا سا بتائیے گا کہ آپ کے سامنے ہم نے پشاور کا جو سارا وہاں پہ معاملہ رکھا، کراچی کے اندر جو اس وقت صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، تو اس تناظر میں اب کوئٹہ کے اندر کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ ظاہر ہے وہاں پہ بھی ایک بڑی تعداد کے اندر غیر ملکی جو ہے غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، تو ان کے حوالے سے جب حکومت نے یہ اناؤنسمنٹ کی، اعلان کیا، فیصلہ کیا کہ 1 نومبر تک نکل جائیں، تو ابھی تک کتنے لوگ گئے ہیں اور کتنے لوگوں کا انخلاء آنے والے دنوں کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت سوچ رہی ہے؟ شکریہ خاور صاحب. بلوچستان کی اگر ہم صورتحال دیکھیں تو یہاں پر جو افغان مہاجرین رہ رہے تھے یا ان کے ساتھ ہم کیٹیگرائز کرتے ہیں کہ جو غیر قانونی طور پر افغان شہری رہ رہے تھے ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. لیکن اگر ہم گزشتہ 28-29 دنوں کی صورتحال دیکھ لیں، جس طرح 3 اکتوبر کو حکومت کی جانب سے فیصلہ سامنے آیا، اعلان سامنے آیا کہ غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہری جو ہیں وہ اپنے ملک واپس چلے جائیں، تو اس کے بعد سے ہم صورتحال یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارا چمن بارڈر ہے وہاں پر باب دوستی سے گزشتہ 28-29 دنوں کے دوران 26,000 سے زائد افراد جو ہے وہ افغانستان واپس جا چکے ہیں. جبکہ اگر آج کی صورتحال کا ہم جائزہ لیں تو آج واپس جانے والے افراد کی تعداد سب سے زیادہ تھی. اس وقت بھی اطلاعات یہ ہیں کہ پاک افغان جو انٹرنیشنل چارہ ہے اس پر بڑی تعداد میں قافلے رواں دواں ہیں افغان بارڈر کی جانب، باب دوستی کی جانب، اور امکان یہ پایا جاتا ہے کہ آج کے دن جو تعداد واپس ہوگی وہ گزشتہ 1 ماہ کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہوگی. اسی طرح دالبندین سے منسلک جو برابچہ بارڈر ہے وہاں سے بھی اطلاعات ہیں کہ وہاں بھی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ افغانستان واپسی کر رہے ہیں. جبکہ ساتھ ہی ساتھ شوراوک بارڈر جو نوشکی سے منسلک ہے وہاں سے بھی قافلے جو ہیں وہ پیدل یا گاڑیوں کے ذریعے جو ہے افغانستان منتقل ہو رہے ہیں. اب صورتحال یہ دیکھنا ہوگی کہ جس طرح حکومت کی جانب سے فیصلہ آیا تھا اور بعد میں کیٹیگرائز ہوا تھا کہ جو غیر قانونی افغان شہری ہیں ان کو واپس جانا پڑے گا. سو غیر قانونی افغان شہریوں نے تو انخلاء شروع کر دیا، لیکن ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو قانونی طور پر رہنے والے افغان مہاجرین ہیں جو کیمپوں سے باہر نکل کر شہروں میں آ گئے تھے، ان کی جانب سے بھی بڑی تعداد جو ہے وہ وطن واپسی کر رہی ہے. اور صورتحال یہی صورتحال اگر جاری رہی تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگرچہ اب ڈیڈ لائن تو ختم ہوگی لیکن یہ صورتحال جو ہے سامنے آ رہی ہے کہ واپس جانے والے جو افغان شہری ہیں ان کی تعداد میں روز افزوں اضافہ ہوگا اور آئندہ ہفتے کے دوران یہ تعداد جو ہے کئی جا کر آگے بڑھ سکتی ہے. اچھا مصطفیٰ یہ بتائیے گا کہ جو خبریں ہم ظاہر ہے اسلام آباد میں یا پاکستان کے باقی حصوں میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں، خاص طور پر کوئٹہ کے حوالے سے جو ایران کے ساتھ بارڈر ہے وہاں پہ جو آن گراؤنڈ اسمگلنگ ہوتی ہے اس حوالے سے، تو جب سے یہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے تو وہ جو اسمگلنگ کی سرگرمیاں تھیں اس کے اوپر کوئی آپ کو اثر پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ کہ ظاہر ہے جو غیر قانونی طور پر جو یہ لوگ غیر قانونی کام کیا کرتے تھے اب تو ان کا یہاں پہ رہنا مشکل ہے، تو اس کے اوپر کوئی مثبت یا منفی اثر آپ کی نظر میں؟ بالکل ظاہر ہے لامحالہ اسمگلنگ پر اس کا بہت زیادہ اثر پڑے گا اور اثر پڑا بھی ہے. گزشتہ 15 دنوں کا اگر جائزہ لیا جائے تو دیکھا جا سکتا ہے کہ اسمگلنگ کا جو ریشو تھا وہ کم ہو چکا. لیکن یہاں پر ایک اور حقیقت بھی بیان کرنا ہوگی خاور صاحب کہ اسمگلنگ
صرف افغان شہری غیر قانونی طور پر آنے والے افغان شہری نہیں کرتے بلکہ ان کے ساتھ یہاں کے جو لوکل ہیں وہ بھی ملے ہوئے تھے. سو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو لوکل لوگ تھے, جو اسمگلر مافیا ہے, جو اسمگلنگ مافیا ہے, وہ یقینی طور پر پریشان ہے کہ وہ جس طرح بڑے پیمانے پر اسمگلنگ کر رہے تھے اس کا ریشو اچانک گر گیا ہے اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اسمگلنگ نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن یہ تو بہت اچھی بات ہے. یہ بتائیے گا بلوچستان کے شمالی مصطفیٰ ترین صاحب آباد تھے. مصطفیٰ ترین صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا, میں آپ سے پوچھنا یہ ہے کہ چلے یہ انخلا تو ہو رہا ہے, جو غیر ملکی جو ہے جو بھی ہیں, چاہے افغانی ہیں چاہے کوئی بھی ہیں, وہ واپس جا رہے ہیں. تو کوئی یہ بات بھی ہے کہ کچھ لوگ آ بھی رہے ہیں, کوئی ایسی کوئی آپ کے پاس انفارمیشن آئی ہو؟ کیونکہ بنیادی طور کے اوپر جو پرانا فاٹا کا علاقہ اور بلوچستان کے حوالے سے سنتے ہیں ہم لوگ کہ غیر قانونی طریقے سے وہیں سے جو ہے وہ لوگ پاکستان کے اندر داخل ہوتے ہیں. تو آپ بتائیں کہ کوئی ایسی اطلاعات, کوئی ایسی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر ہوئی ہو یا آپ کے علم میں ہو یہ بات؟ بالکل خاور صاحب, ہم تو جو چیز آبزرو کر رہے ہیں وہی بتائیں گے. اور آبزرویشن ہماری یہ ہے کہ یہاں پر حکومتی اعلان ہونے کے بعد اور پھر انتظامی طور پر جو انتظامیہ تمام ڈسٹرکٹس کی حرکت میں آئی, اس حرکت کا نتیجہ ہے کہ گزشتہ 29 دنوں کے دوران 26,000 افراد جو ہے وہ افغانستان واپس جا چکے ہیں. سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر اگر روزانہ کا ہم ریشو نہیں, آپ میرا سوال نہیں سمجھے مصطفیٰ صاحب. میں نے آپ سے, میرا حسن کی بات کر رہا ہوں, میں آپ سے سوال کیا ہے کہ کیا یعنی پاکستان سے تو واپس جا رہے ہیں, کیا مزید افغانستان سے کوئی غیر قانونی طریقے سے پاکستان کے اندر داخل بھی ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے, جب وہ رستہ رک چکا ہے؟ بالکل, میں وہی بتا رہا ہوں کہ یہاں پر جو ہی انتظامیہ حرکت میں آئی تو نہ صرف جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغان شہری تھے وہ واپس جانے لگے اور ان کی تعداد آج تک 26,000 ہو چکی ہے. اسی طرح ساتھ ساتھ یہ واپس اسی لیے جانے لگے کہ یہاں پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی, حکومت حرکت میں آ گئی, وہ صورتحال کو دیکھ رہے ہیں, آبزرو کر رہے ہیں, اسی لیے جا رہے ہیں. سو اسی پیمانے پر اگر غلام حسین صاحب آپ بھی شامل ہو جائیں گفتگو میں, اور چوہدری صاحب آپ سوال پوچھنے اور ساتھ میں مصطفیٰ یہ میرا بھی سوال رکھ لیجیے گا. یہ ڈالرز کا جو ہو رہا تھا وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسمگلنگ ہو رہی, تو اس کے اوپر بھی کامنٹ کر دیجیے گا. چوہدری صاحب آپ بھی سوال پوچھ لیں. اچھا, یہ جو لوگ واپس جا رہے ہیں یہ بے یارو مددگار غریب غربا ہیں یا وہاں کوئی کھاتے پیتے کاروباری لوگ بھی ہیں جن کے پاس لاٹ آف منی اور دے آر گوئنگ بیک؟ اور آیا افغان حکومت اس سارے عمل کو کیسے لے رہی ہے؟ ان کے ساتھ کوئی تال میل, کوئی نیگوشیشن, کوئی ان کے ساتھ بات چیت؟ کیونکہ وہ کافی بٹر تھے پچھلے دنوں سے. انہوں نے 1-2 خاور گورنمنٹ نے ٹرک بھجوانے کی کوشش کی تھی ان کے زلزلہ زدگان کے لیے, تو انہوں نے کہا نہیں خاور صاحب آپ اپنے پاس ہی رکھیں. تو ہاں, تو یہ کوئی اچھا پاکستانی کے طور پر مجھے کوئی اچھی بات تو نہیں نظر آتی, لیکن اس میں کوئی کمی آئی ہے, کوئی ان کے ساتھ بات چیت بھی ہو رہی ہے, کوئی ایسی صورتحال ہے یا صرف آپ یک طرفہ کر رہے ہیں؟ مثبت سوال بنیادی طور پر یہ ہے کہ جب یہ بارڈر سے اس طرف جاتے ہیں تو ان کو وہاں پہ ویلکم کیا جا رہا ہے یا پھر وہ بس وہ بحالت مجبوری ان کو واپس لے رہے ہیں؟ خاور صاحب, چودھری صاحب نے بالکل ویلڈ سوال کیا ہے کہ آیا آج تک جو 26,000 افغان باشندہ واپس جا چکا ہے. جی چودھری صاحب یہی سوال کر رہے ہیں کہ جو لوگ واپس جا چکے ہیں یا جا رہے ہیں کیا وہ اثر و رسوخ والے لوگ بھی شامل ہیں ان میں, افغانی یا صرف غریب غربا جا رہے ہیں؟ تو چودھری صاحب کے سوال کا جواب یہ ہے کہ آج تک جو لوگ واپس جا چکے یا جو جانے کی تیاریوں میں, ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے, ہماری آبزرویشن یہ ہے کہ جو غریب غربا ہے, جن کی پہنچ نہیں ہے, جن کی اپروچ نہیں ہے, وہ یہ سوچ کر واپس جا رہے ہیں کہ ہمیں بہرحال اپنے وطن واپس جانا ہوگا. اور اس میں نہ صرف غیر قانونی افغان شہری بلکہ جو افغان مہاجر تھے جو قانونی دستاویزات رکھنے کے باوجود یہاں رہ رہے تھے اور دستاویزات کے تھرو رہ رہے تھے, ان کی بھی بڑی تعداد جو ہے اس عمل میں شامل ہو چکی اور وہ اپنے وطن واپس جا رہی. ہاں, اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ افغان حکومت کی ان کے حوالے سے کیا ارادے ہیں, افغان حکومت کس قدر ان کو سنبھالنے کے لیے اقدامات کری, لیکن سردست سننے میں آ رہا ہے کہ چونکہ وہ ان کا اپنا وطن ہے اور وہ اپنے آبائی علاقوں میں جا کر پہلے رہائش پذیر ہوں گے, اس کے بعد پھر ان کی شہریت کیا ہوگی یا انہیں کیا سہولیات فراہم کی جائیں گی, یہ تو بات کی بات ہے. دوسری جانب آپ نے یہ بھی سوال کیا کہ ڈالر سمیت جو اسمگلنگ کے اقدامات تھے ان میں کس حد تک کمی آئی. تو ظاہر ہے گزشتہ 25-26 دنوں کے دوران جس طرح اسمگلنگ کا ریشو کم ہوا ہے, ڈالر کے حوالے سے بھی یہاں کی جو
मुतल्लिका हुकाम थे, जो मुतल्लिका एजेंसीज थी, वो सरगर्म अमल थी। वो 1-2 छापों के साथ साथ उन्होंने कार्रवाइयाँ जारी रखी और इस तरह ये जो है स्मगलिंग का जो रुझान है, स्मगलिंग का जो रेशो है, वो हमें काफ़ी कम दिखाई दे रहा है। अच्छा खबर साहब, आपको मालूम है कि जो रजिस्टर हैं अफगान, रजिस्टर अफगान जो हैं, उनकी तो तादाद अगर काउंट की जाए तो वो तो 3 मिलियन प्लस हैं, और जो रजिस्टर नहीं है वो 1.7 मिलियन है। तो अगर वो भी जा रहे हैं वापस और ये 26,000 का फिगर वो है, यानी अभी तक जो बता रहे हैं, तो फिर तो कोई बड़ा नंबर नहीं है जो लोग जिनका इंतखला हुआ है अभी तक। ये तो एक अजीब सी बात सामने आ गई है जो उन्होंने बताई है। वो तो देखें मुस्तफा तरीन साहब ने ना, ये जो हसन, जब ये एक कंसोलिडेटेड डाटा आ जाएगा कल हमारे पास जो है, जाहिर है हुकूमत सारा के सारा ये मामला देख रही है और उसके कितने गए हैं, कितने रुके हैं। मुस्तफा तरीन बहुत शुक्रिया। ज़ियाउल हक आपके पास आते हैं, खासतौर पर ये जो डॉलर का मामला है, क्योंकि काफी ज्यादा फोकस जब से जो केटेगर गवर्नमेंट आई है, काफी ज्यादा इसके ऊपर जो है काम हो रहा है और हम देख रहे हैं इसका असर भी पड़ रहा है, क्योंकि डॉलर हम देख रहे हैं कि रुपए के मुकाबले में काफी नीचे भी आया है। तो डॉलर की स्मगलिंग का मामला अक्रॉस ये जो बॉर्डर है आपके एरिया के अंदर, वहां पे इसके ऊपर क्या इस वक्त आपको नजर आ रहा है, ऑन ग्राउंड क्या चीजें चल रही हैं? जी, जिस तरीके से ये इलीगल अफगान रेफ्यूजीज के खिलाफ जिस तरीके से ऑपरेशन किया जा रहा है, उसी तरीके से डॉलर के खिलाफ, डॉलर के वाले से भी जो ऑपरेशन किया जा रहा है, तो उसमें भी तमाम एजेंसियां चूंकि लूप में हैं और एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स के जरिए उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। तो जो हमारा मेन हब था चौक यादगार, जहां पर ज्यादातर जो है ये डॉलर्स यहाँ पे अफगानिस्तान बेचे जाते थे इलीगली, तो उस पर काफी हद तक कंट्रोल किया गया है और इसमें तमाम एजेंसियों ने अपना भरपूर रोल अदा किया। मैं 2-3 बातें इस हवाले से, चूंकि आपने भी क्वेश्चन किए हैं, हसन भाई ने भी, और इसके अलावा जो क्वेश्चन थे ना कि जेलों में जो लोग हैं उनके हवाले से है कि 500 के करीब कैदी अभी भी पेशावर की जेल में हैं, और उनके हवाले से भी यही फैसला किया गया कि जो कि इलीगल गिरफ्तार हुए हैं उनको भी 31 अक्टूबर तक वहां अफगानिस्तान भेज दिया जाएगा, और इसके जो लोग लीगली रह रहे हैं उनके लिए कोई मसला नहीं है। और इसके साथ साथ भी बताना चलूं कि पाकिस्तान ने कुछ अच्छे इकदाम भी किए हैं इन महाजिन के हवाले से। अभी इस वक्त अफगान महाजिन की बहुत बड़ी तादाद, हमारे जो उनके बच्चे हैं वो हमारे सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं, वो जो लीगल रह रहे हैं। और हसन ने जिस तरह पूछा कि अभी अफगान महाजिन वापस आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं, जिनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं, जो वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं वो बाकायदा आ रहे हैं और यहाँ पर बाकायदा वो रहाइश भी इख्तियार कर रहे हैं। और उनके लिए जिस तरीके से अभी इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में 9 लाख के करीब जो बताया जा रहा है, जो अफगान कमिश्नरेट है, हसन ने भी पूछा था कि अफगान कमिश्नरेट का क्या रोल है। सबसे अहम रोल जो इस वक्त है वो अफगान कमिश्नरेट का ही है, क्योंकि उनके ही जरिए कैंप यहाँ पर बने हुए, उन कैंपों को वो सब मॉनिटर करते हैं और उनके पास ही डेटा मौजूद है। उनके डेटे की बुनियाद पर ये सब कार्रवाई की जा रही है। सैफरन वाला बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इलीगल लोग हैं, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं जी, यही इत्तला है। और जो इलीगल हैं और वो जो इलीगल हैं उनके जा रहे हैं, गवर्नमेंट सिर्फ ना सिर्फ उनको फैसिलिटेट कर रही है, उनको पैसे भी दे रही है, और मेरे ख्याल में बड़े आसान तरीके के साथ ये सारे का सारा मामला आगे बढ़ रहा है। ज़ियाउल हक, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। नाज़रीन, अभी ब्रेक की तरफ जाने और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे, ये जो सारे का सारा प्रोसेस शुरू किया गया है, ये लॉन्ग ओवरड्यू था और इसको हो जाना चाहिए था, देर आए दुरुस्त आए। अब इस हवाले से पाकिस्तान की मईशत के ऊपर क्या असरात अभी तक पड़े हैं, आने वाले दिनों के अंदर क्या असरात पड़ेंगे, फरहान बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनके साथ हम बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। आपको याद है कि अक्रॉस द बॉर्डर जो है, ये जो स्मगलिंग डॉलर की हो, गंदम की हो, चीनी की हो, अक्सर औकात जब भी किसी चीज की कमी होती तो एक बड़ा जो हमारे सामने चैलेंज होता था कि ये बॉर्डर के ऊपर जो स्मगलिंग होती है उसको किस तरह रोकना है। फरहान बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फरहान साहब, ये तो बताइएगा, ये फैसला मेरी नजर में तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था, चलें हो गया, अब अच्छी बात है। तो आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान की मईशत के ऊपर इसके असरात क्या देख रहे हैं, क्योंकि एक फॉर्मल इकोनॉमी है और एक इनफॉर्मल इकोनॉमी है, और जो आप जैसे लोग हैं जो नजर रखे हुए हैं वो बताते हैं कि जो इनफॉर्मल इकोनॉमी है उसका मैग्नीट्यूड बहुत ज्यादा ये बॉर्डर रीजन ईरान के साथ, अफगानिस्तान के साथ वो है। अब क्या हम हकीकतन उसके ऊपर ये जो फैसला हुआ उसका असर पड़ेगा, या फिर हमें ये ऑन पेपर ही चीजें नजर आएंगी? जी, बहुत शुक्रिया गुमन साहब। एक तो ये तस्लीम करना पड़ता है कि जो हालिया दिनों में जो अच्छे असरात हुए हैं, जो रुपए की साख कुछ बेहतर हुई है,
उससे ये तो साबित हो गया है कि माजी में अगर हुकूमतें ऐसा नहीं कर सकी तो उसमें असल फुकदान यानी नीयत का था, उसमें कैपेसिटी की बात नहीं थी। कर सकते थे लेकिन मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर वो फैसला नहीं हुआ। चलें, देर आमद दुरुस्त आमद। अब आगे की बात यह है कि पाकिस्तान की मईशत, अब हालिया दिनों में स्टेट बैंक की भी रिपोर्ट आई है और भी जगहों से यही जाहिर होता है कि मईशत सुस्त रवि का शिकार है, और कहते ये हैं कि इस मौजूदा माली साल में अगर 3% तक शरह नमू में इजाफा हुआ अगले जून तक, तो वो गालिबन एक अच्छी कैफियत होगी, जिससे यही जाहिर होता है कि मईशत में अभी मसाइल बहुत हैं और जब तक कि इन मसाइल को आप हल नहीं करेंगे। अब आज आपने जिस तरह भी हुआ रुपए की साख बेहतर कर ली, लेकिन इसे मजीद बेहतर करने के लिए या मौजूदा सतह पे रोकने के लिए आपको अपनी एक्सपोर्ट्स बरामदात बढ़ाने की जरूरत है, और आपको अपनी इम्पोर्ट्स यानी दरामदात के लिए कोशिश ये करनी चाहिए कि मुल्क में आप वही अशिया अपने मुल्क में बना सकें। अब ये एक ऐसा है ऐसी यानी एक सोल्यूशन है जो कि माजी में भी बड़े अरसे तक लोगों ने इसकी बात की, लेकिन ये होता नहीं है क्योंकि इसके लिए एक बहुत बड़ी पॉलिसी चेंज की जरूरत है। देखें फरहान बुखारी साहब, आप जैसे बड़े क्रिटिक जो हैं पाकिस्तानी इकॉनमी के, ये तो एक्नॉलेज करें कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर और उनकी क़यादत में रियासती इदारों ने और अनवारुल्लाह काकड़ की केयर टेकर गवर्नमेंट ने एक माहौल ऐसा बनाया कि आज डॉलर जो है 50 रुपए नीचे आ चुका है और उम्मीद है कि ये 250 के रेंज में आ जाएगा अगर ये ट्रेंड जारी रहता है। तो दिस इज ए मेजर अचीवमेंट। नंबर 2, अभी वो पेट्रोल की जो कीमतें हैं उसमें भी कमी हुई है और मजीद भी होने का इम्कान है। ये बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं और इसीलिए तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि ये मामलात को आपको संभालने की जरूरत है और बेयकीनी को खत्म करने की जरूरत है, क्योंकि सरप्लसेस इस वक्त मुल्क में नहीं है। और आपने जिन कायदीन को क्रेडिट दिया है, इसमें मैं समझता हूँ कि ज्यादा बड़ा क्रेडिट तो जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम का है, क्योंकि देखिए ना, साबका जो 16 महीने तक हुकूमत रही शहबाज शरीफ साहब की, रुपए का इतना बुरा हाल हुआ और वो बावजूद इसके कि उसमें भी इसाक डार साहब बहुत फरमाते थे कि जी मैं तो पता नहीं 200 रुपए पे ले आऊंगा, वो नहीं हुआ बल्कि उल्टा हो गया काम। तो ये सिविलियन गवर्नमेंट का जो किरदार हालिया बरसों में रहा है वो कोई बहुत अच्छा नहीं है। फरहान बुखारी, शुक्रिया। आपके साथ इसके ऊपर बात जारी रहेगी। नाज़रीन, आपने देखा कि नैब के अंदर तरामीम हुई थी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला उसको चैलेंज किया गया है। उस हवाले से हसन, आप क्या देख रहे हैं कि कल इसकी मेरे ख्याल में हेयरिंग है और इसका क्या आप कल एक खबर दे देता हूँ आपको। खबर ये है कि जो मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का, उसके खिलाफ कल जो है वो वफाकी हुकूमत अपील दायर करने जा रही है, और जिसमें बेसिकली अभी तो शॉर्ट ऑर्डर आया है और उसके हवाले से जो वफाकी हुकूमत का मौकफ ये सामने आया है, वो कह रहे हैं कि ये जो फैसला है इससे पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को जो है वो खतरात लाक हैं, और उसकी बुनियादी वजूहात ये हैं कि बहुत से सिविलियन जो है वो यानी आर्म फोर्सेस के अंदर काम कर रहे होते हैं। अगर कोई जासूसी करे तो फिर उनका मुकदमा मिलिट्री कोर्ट्स की बजाय सीआरपीसी के जो होते हैं फौजदारी अदालतें हैं अब वहां पर जाएगा। तो ये चीज इनको बहुत बड़ी तशवीश है, ये नेशनल इंटरेस्ट के बरक्स है, इसलिए इसको चैलेंज किया जा रहा है और कल उम्मीद है कि जो एप्लीकेशन है वो दायर हो जाएगी। जी जय साहब, योर कमेंट ऑन दिस सर। नहीं तो आने दें पहले, फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले दोनों इश्यूज में, तो उसमें तफसील में बात करेंगे। मुल्की मफाद के खिलाफ जो भी काम करे हमारी उसके लिए कोई हमदर्दी नहीं। बिल्कुल नाज़रीन, आज के लिए कल आपसे इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।